इंडस वाटर ट्रीटी को मुझे जितना याद पड़ता है 20-30 साल से बड़ी गहरी नज़र रख रहे हैं। पहले इसका थोड़ा सा इस वक्त इंटरनेशनल सिचुएशन देख लें कि बहरहाल क्योंकि तनाव है तो और ये बड़ा मैटर करता है। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमारा डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर थोड़ी सी कमज़ोरी रही। हमने बड़ी लेट और अभी भी उस तरीके से हमारे सफारत खाने इंटरनेशनल मीडिया पे नज़र नहीं आ रहे जिस तरीके से भारत के नज़र आ रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर भी बड़ा लेट उन्होंने बयान दिया और यहाँ अंदरूनी जो है ना सिंध के अंदर और CCI के मसाइल और पानी पंजाब और वर्सेस सिंध के अंदर हम ज़्यादा बिजी हैं। इंटरनेशनल जो हैं कैसे आप देख रहे हैं दुनिया इसको? दुरानी साहब आप गहरी नज़र रखे हैं, चीन और अमेरिका की तरफ से या बाकी मुल्कों की तरफ से कैसे इस मसले को देखा जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर साहब, जो ये मसला है ये चूंकि हमारा और इंडिया का बाहमी मसला है और ये इसकी बहुत सी ऐसी डिटेल्स हैं जो हमारे मुल्कों के अंदर भी जिसके बारे में उतनी आगाही नहीं है। कम से कम पाकिस्तान के अंदर तो इसके बारे में बहुत ही कम आगाही है। मैंने 2008 में इसके ऊपर जब काम शुरू किया तो मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए कि इसके वो हकायक जो हमारे मुस्तकबिल को और अब तक के हमारे जो माजी करीब और माजी बईद के जो मामलात हैं उसको इतना इफेक्ट कर चुके हुए हैं, लेकिन उसके ऊपर कभी हमने चूं भी नहीं की। और ये जो हमारा कमिश्नर रहे हैं इंडस वाटर ट्रीटी के और जितने भी रहे हैं, मतलब वो तो एक इस किस्म के उनकी परफॉर्मेंस को अगर आप माजी में देखें तो वो तो लगता है कि वो जब भी हम उनसे जाके मिलते थे वो इंडिया के तर्जुमान लगते थे। वो हमने बहुत बड़े उनकी वजह से बागली हार का जो हमारा था हम वो मुकदमा हार गए थे। उन्होंने इंडिया की कबूल की थी कि वो है क्योंकि हम सही तरीके से परसू नहीं कर सके। प्लीज जारी रखिएगा। जी, तो हमने बहुत ही अच्छा, अब मैं आपको बड़ी दिलचस्प बात बताऊं, जब इंडस बेसिन ट्रीटी को मैंने स्टडी किया तो मुझे ये पता चला कि जो दरिया पाकिस्तान को मिले हैं उनमें से इंडिया जो है वो एनवायरनमेंट का पब्लिक यूटिलिटी के तमाम पानी जो है वो उसमें से रिसीव कर रहा है और जो इंडिया के जिम्मे गए हैं उनमें एक बूंद पानी की भी जो है इंडिया नहीं छोड़ा। और हमने इस पे ताहयात टिल द डेट हमारा कोई इसके ऊपर किसी किस्म का कोई एहतजाज ऑन रिकॉर्ड नहीं था। मैंने उन इंडस वाटर कमिश्नर से पूछा, सारों से पूछा, आई बाई शाइन। दूसरी बात ये है, ये बड़ी अहम है कि जो सतलुज ब्यास और हमने रावी जो दिए हैं उसके अंदर जो एक मिनिमम लोअर रिपेरियन का जो हक होता है मुल्कों का, वो मिनिमम पानी भी नहीं छोड़ रहे और जहां छोड़ रहे हैं वो टॉक्सिक वाटर इंडस्ट्रियल वेस्ट उसके अंदर डाल के पानी जहरीला फेंकते हैं। वो भी नहीं छोड़ते। मैं इसके बारे में बताऊं, चूंकि आमिर साहब मैं एक एंट्रेंस पे गया हूं, मैंने खुद जाके देखा है, विजिट किया है। ये इंटरेस्टिंग बात ये है कि जो एनवायरनमेंट वाटर है वो सिर्फ एनवायरनमेंट के लिहाज से ही नहीं, आबी हयात के लिहाज से भी, आसपास की आबादियों के एतबार से भी और UN कन्वेंशन और इंटरनेशनल वाटर कोर्सेज के एतबार से भी और लोअर राइपेरियन के एतबार से भी ये एक इस्टेब्लिश्ड फिनोमिना है। कम अज कम 30% ऑफ द फ्लो जो है वो आपको एनवायरनमेंट वाटर के तौर पे किसी भी इंटरनेशनल वाटर कोर्स में छोड़ना होता है। जहां जंगें हो रही होती हैं वहां भी छोड़ रहे होते हैं। हमारे यहाँ ये हाल है कि रावी सतलुज की रेत के एक कतरे को गीला करने वाला पानी जो है वो नहीं आता। ये जो हडियारा लेन और 4 जो गंदे नाले जो इसी इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से हमने वसूल करने हैं और उसमें ये नहीं लिखा हुआ ट्रीटी में कि ये ट्रीटेड वाटर होगा या अनट्रीटेड वाटर होगा। मतलब इसकी वजह से हमारे जो गायें और भैंसें हैं इस इलाके की, उनके दूध के अंदर जो है आर्सेनिक और ये जहर आ गया है इस पानी की वजह से, जो इंडिया जहरीला पानी हमारे इलाके में छोड़ता है। और उस पे जो हम मजीद जुल्म करते हैं, रावी के अंदर भी जो है इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है सारी अपर रिपेरियन की वो उसके अंदर छोड़ता है, जिसके असरात सारा लाहौर शहर जो है उसकी वजह से उसके असरात बीमारी के वो आते हैं।
اور جو بچے پیدا ہو رہے ہیں، مطلب یہ ایک، میں اس کے اوپر کبھی آپ ریسرچ دیکھیں تو رونٹے کھڑے ہو دینے والی ریسرچ ہے. اس کے اوپر جو ہے کبھی بھی ہمارے ہاں کوئی آواز نہیں اٹھائی گئی. ستلج کو ریت کا دریا بنا دیا گیا، بیاس کو جو ہے اس کی حیثیت ختم کر دی، وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. اس کے علاوہ راوی جو ہے اس وقت وہ سینڈ ڈیونز کی شکل میں جو ہے ایک ریئلٹی ہے، اور اس کے اوپر تو دنیا کی ڈاکیومنٹریز بننی چاہیے تھی. اس کے اوپر تو پوری دنیا کے انوائرمنٹلسٹ جو تھے ان کو ہمیں بلانا چاہیے تھا. اور میں آپ کو بہاول نگر سے شروع ہو کے رحیم یار خان تک، اور اس کے لودھرا اور اس کے دونوں طرف کے سائڈوں پہ جو لوگ بستے ہیں، ان کے اندر جو واٹر ٹیبل گرنے کی وجہ سے جو بیماریاں، آرسینک کی وجہ سے جو بیماریاں پیدا ہوئی ہیں، ان کی لسٹ اگر آپ دیکھیں، آنکھوں سے لے کے جلد سے لے، مطلب کوئی حد نہیں ہے. کہیں کوئی اس پہ کوئی اللہ کا نیک آواز اٹھا دینا. اور یہ تو مطلب پاکستان کے خلاف 60 سے آج تک جو دہشت گردی چل رہی ہے انڈیا کی طرف سے، وہ اس کے اوپر ہم نے آواز ہی نہیں اٹھائی. اور میں تو ایسے میں بالکل یہ پانی کے اس کے پہ بھی آتے ہیں کہ سنتاس کا، اور اس کا ویسے بھی اسی بہانے شاید ہمارے لیے یہ ایک الارم بیل ہے کہ ہم جو خود اس سے پہلے جو اس کے حوالے سے کرنے چاہیے تھے اقدامات، اور جو عملی اقدامات جو ہمیں اپنے ملک کے اپنی واٹر مینجمنٹ کا اور اپنی واٹر چینلز کو بہتر کرنے کا، ڈیمز بنانے کا، وہ کر لینا چاہیے. مگر فی الحال یہ جو تناؤ ہے بھارت اور انڈیا میں، وہ خاص طور پہ انڈین میڈیا کے حوالے سے اور سفارتی لحاظ سے وہ بہت بڑھ گیا ہے. تو اس میں میٹر کرتا ہے. میں یہ ذکر کر دوں کہ اس وقت کے دنیا میں مختلف دارالخلافوں سے کیا آتی ہے خبر، تو سب سے زیادہ تو امریکہ میٹر کرتا ہے. تو امریکہ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ہے، انہوں نے تو پچھلی دفعہ ان سے یہ غلطی ہو گئی تھی کہ انہوں نے پاکستان کی سائڈ لے لی تھی. تو انڈیا نے کہ جی میں مثالت کراتا ہوں، جس پہ انڈیا نے بہت برا منایا تھا ٹرمپ کے پہلے دورے میں. اس دفعہ انہوں نے سمجھ لیا کہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، تو انہوں نے کہا جی یہ خود ہی فگر آؤٹ کر لیں، خود ہی آپس میں مسئلہ کر لیں گے. مگر ان کے جو فارن آف اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، ان کی طرف سے جو ہے یہ ظاہر دہشت گردی کو ہمیشہ مذمت کی جاتی ہے، پر انہوں نے ہلکا سا یہ ضرور جتایا کہ ہم ہمدردی ہے ہمیں کہ بھارت کے اندر یہ ہوئی، یہ دہشت گردی ہوئی ہے اور بھارت کے ساتھ ہمارا بڑا تعلق ہے. ہلکا سا وہ کیا ہے، مگر کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ امریکہ جو ہے نا آؤٹ آف دا وے جا کے فی الحال اس تناؤ کو روکنے کی میں انٹرسٹڈ ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ بیزی ہے. نہ ہاں لیٹسٹ سٹیج پہ شاید اگر یہ تناؤ بڑھ جائے تو ہے، فی الحال وہ کوئی اتنا اس کے اندر انٹرسٹڈ نظر نہیں آئے، کیونکہ یوکرین کا مسئلہ چل رہا ہے، پھر غازہ کا چل رہا ہے، اندرونی جو ہے ٹیررس کے اوپر مسائل چل رہے ہیں. ہاں چین کی طرف سے ہمیشہ کی طرح جو ہے بہت زیادہ ہمارے حق میں جو ہے بیان دیا گیا ہے، اور انہوں نے بالکل پاکستان کے، انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ پہلگام حملے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کی حمایت کی ہے، جو کہ ہمارا بھی سٹانس ہے. ہم بھی یہی، فارن آفس بھی کہہ رہا ہے، پرائم منسٹر نے بھی یہی کہا کہ ہم تحقیقات پہلے کروا لیں الزام لگانے سے پہلے، اور پاکستان بھارت کو تحمل کا مظاہرہ کریں. مگر انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر بڑی گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، اور پاکستان کے سیکورٹی خدشات بالکل جائز ہیں، اور انہوں نے ہماری پاکستان کی خود مختاری اور سلامتی کی مکمل حمایت کی ہے، اور بتایا ہے کہ جی ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے اور دوست بھی ہے. سو چین بالکل ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور سعودی عربیہ اور ایران نے پیشکش کی ہے ثالثی کی. آپ ہماری جو وزارت خارجہ یا گورنمنٹ جو ہیں ان کے متعلق یا اس سفارتی جنگ کے متعلق کیا کہیں گے درانی صاحب؟ عامر صاحب دیکھیں، جہاں تک سوال ہے ہمارے فورن آفس کا، تو دیکھیں اب تو حالات ایسے ہیں، اسٹریس ماحول ہے، اس میں میں بہت زیادہ کریٹیکل نہیں ہونا چاہتا. میں اس پہ بہت بات کر سکتا ہوں اور میں زیادہ کریٹیکل نہیں ہونا چاہوں، لیکن اگر حقیقت میں دیکھیں تو پاکستان کا فورن آفس جو ہے وہ ایک ادارے کے طور پہ دنیا کے مضبوط ترین فورن افیئر ریلیٹڈ انسٹیٹیوشنز میں سے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے 2 سال کے اندر جو ہے فورن آفس کی ایگزسٹنس جو ہے وہ ہمیں
मतलब डिसमल, मतलब नॉट विजिबल नजर आई है। और हमने अफगानिस्तान के इश्यू के ऊपर, अपनी नेबरिंग कंट्रीज के इश्यूज के ऊपर, पाकिस्तान के शहरियों के इश्यूज के ऊपर हमने अभी कभी भी कोई प्रो एक्टिव रोल नहीं प्ले किया। हमने हत्ता के पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ, मतलब हमने उनको खवारिज का नाम दे के हमने समझा कि हमने फॉरेन डिप्लोमेसी कर दी है। हमने उसके ऊपर अपनी जानों की कुर्बानी देने का नाम दे के हमने समझा दहशतगर्दी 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 कह के हमने समझा कि जी शायद हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को स्ट्रांग कर रहे हैं, हमने दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ेंगे लड़ेंगे लड़ेंगे, ये समझ के हमने कहा दहशतगर्दी की। वही दहशतगर्दी के मुकाबले के अंदर 3-4 प्रॉन्ग स्ट्रेटजी के साथ चला जाता है। एक कांस्टेंट हमारी एक फॉरेन ऑफेंसिव पॉलिसी ऑफेंसिव होना चाहिए जो इस इश्यू को बहर सूरत